शालोम अलैकुम, अस्सलाम अलैकुम। अल-हक़, खुदा हक़ है, बरहक़ है, और उसका कलाम भी हक़ बरहक़ है। खुदा का कलाम यानी किताब मुक़द्दस, द होली बाइबल हमारे सामने है और हम इसका मुताला कर रहे हैं और आपके सामने बहुत सारे सबूत लेके आ रहे हैं कि किताब मुक़द्दस जो है बिल्कुल भी बदली नहीं गई है। ख़ास तौर से हम बात कर रहे हैं हमारे मुसलमान भाइयों और बहनों से, जिनमें से बहुत से लोग ये मानते हैं कि किताब मुक़द्दस खुदा का कलाम नहीं है। हम जानते हैं कि आपका ईमान कुरान मजीद पर है, लेकिन आपको शायद ये नहीं मालूम कि कुरान मजीद किताब मुक़द्दस की तस्दीक़ करती है। किताब मुक़द्दस के बारे में कुरान मजीद में बहुत कुछ लिखा हुआ है और यहाँ की जो बातें हैं वो हम कुरान मजीद में लिखी भी पाते हैं। हालांकि किताब मुक़द्दस को तकरीबन 1,500 से 1,500 से 500 साल पहले लिखा गया था। 2000 साल पहले की बहुत सी बातें हैं जो किताब मुक़द्दस में है, जिनका ज़िक्र कुरान में आता है। तो चलिए हम मुशाहिदा करते हैं और देखते हैं क्या सच है और क्या हकीकत है और क्या गलत है। तो मैं चाहूँगा कि आप कोई ऐसा किस्सा बताएं, ऐसा कोई किस्सा जैसे मैं जिसका इशारा देता हूँ, उस पर फिल्में भी बनी हैं। जी। और बहुत से लोग जो हैं आज भी उसके ऊपर रिसर्च कर रहे हैं कि वाकई ये हुआ था कि नहीं हुआ था। लेकिन जहाँ तक कि कुरान मजीद है उसका पुख्ता यकीन है, जो कुरान पढ़ते हैं, कि ये वाक़या हुआ था। तो उसी वाक़े को हम पेश करेंगे। देखिए, आज हम यहाँ लेंगे हज़रत नूह की कश्ती के बारे में। जी, आप समझ गए मैं क्या इशारा कर रहा था। जिसके कुछ हिस्से अभी कुछ साल पहले जी अरारात पहाड़ पर मिले हैं। जी। तो ये बात तो हक है क्योंकि सबूत मिला है। तो मैं यहाँ इसमें से देखना चाहूँगा सूरह अल-अराफ की 59 से 64 आयत। जी, यानी कुरान की सूरा नंबर 7 की 59 और 64 आयत, और सूरा अल-हूद यानी 11 की 32 से 34 और 36 से 48 आयत। जी ज़रूर। तो पहले हम देखेंगे सूरा अल-अराफ में क्या कहते हैं। तो इस तरह से लिखा है, तुमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा तो उन्होंने उनसे कहा, मेरी बिरादरी के लोगों, खुदा की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। मुझे तुम्हारे बारे में बड़े दिन के अजाब से बहुत ही डर है। जी। तो जो उनकी कौम में सरदार थे वो कहने लगे कि हम तुम्हें सरी गुमराही में मुब्तला देखते हैं। उन्होंने कहा, हाँ ए कौम, मुझ में किसी तरह की गुमराही नहीं है, बल्कि मैं परवरदिगार आलम का पैगंबर हूँ। तुम्हें अपने परवरदिगार के पैगाम पहुँचाता हूँ और तुम्हारी खैरी ख्वाही करता हूँ। और मुझको खुदा की तरफ से ऐसी बातें मालूम हैं जिनसे तुम बेखबर हो। क्या तुम्हें उस बात से ताज्जुब हुआ है कि तुम में से एक शख्स के हाथ तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से तुम्हारे पास नसीहत आई है? जी हाँ, आई है, ताकि वो तुमको डराए और ताकि तुम परहेजगार बनो और ताकि तुम पर रहम किया जाए। मगर उन लोगों ने उनकी तकजीब की। जी। तो हमने नूह को और जो उनके साथ कश्ती में सवार थे उनको बचा लिया, और जिन लोगों ने हमारी आयतों को झुठलाया था उन्हें गर्क कर दिया। इसमें कुछ शक नहीं, वो अंधे लोग थे। अब देखिए, यहाँ भी खुदा ने उन लोगों को जो गुनाहगार हैं अंधे कहा, क्योंकि वो रूहानी चीज़ को नहीं देख पाते, वो उस बात को नहीं समझ पाए। हज़रत नूह उनको रोज़ बरोज़ समझा रहे थे, लेकिन उन्होंने उनकी मजाक उड़ाया और बेइज्जती की। अब हम देखेंगे सूरह हूद और उसकी 32 से 34 आयत। यहाँ इस तरह से लिखा है, उन्होंने कहा कि नूह, तुमने हमसे झगड़ा तो किया और झगड़ा भी बहुत ही किया, लेकिन अगर सच्चे हो तो जिस चीज़ से हमें डराते हो वो हम पर नाजिल करो। नूह ने कहा कि उसको तो खुदा ही चाहे तो नाजिल करेगा और तुम उसको किसी तरह हरा नहीं सकते।
اور اگر میں یہ چاہوں کہ تمہاری خیر خواہی کروں یا اور خدا یہ چاہے کہ تمہیں گمراہ کرے تو میری خیر خواہی تم کو کچھ فائدہ نہیں دے سکتی. وہی تمہارا پروردگار ہے, تمہیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہوگا. اگلی 36 آیت میں اور نوح کی طرف وحی کی گئی کہ تمہاری قوم میں جو لوگ ایمان لا چکے ہیں اس کے سوا کوئی ایمان نہیں لائے, اور جو کام یہ کر رہے ہیں ان کی وجہ سے غم نہ کھاؤ, اور ایک کشتی ہمارے حکم سے ہمارے روبرو بناؤ, اور جو لوگ ظالم ہیں ان کے بارے میں ہم سے کچھ نہ کہنا کیونکہ وہ صرف غرق کر دیے جائیں گے. تو نوح نے کشتی بنانی شروع کر دی, اور جب ان کی قوم کے سرداران ان کے پاس آئے, سردار ان کے پاس سے گزرتے تو ان کی مسخری کرتے, یعنی مذاق اڑاتے. وہ کہتے کہ اگر تم ہم سے تمسخر کرتے ہو یعنی مذاق کرتے ہو جس طرح تم ہم سے مذاق کرتے ہو کرتے ہو تو ویسے ہی ایک وقت بھی ہم بھی تم سے مذاق کریں گے, اور تم کو جلدی معلوم ہو جائے گا کہ جس پر عذاب آتا ہے جو اسے رسوا کرے گا, اور کسی پر ہمیشہ کا عذاب نازل ہوتا ہے, یہاں تک کہ جب ہمارا حکم آ پہنچا اور تنور جوش مارنے لگا تو ہم نے نوح کو حکم دیا ہر قسم کے جانداروں میں سے جوڑا یعنی 2 جانور, ایک نر و ایک مادہ لے لو, اور جس شخص کی نسبت حکم ہو چکا ہے کہ ہلاک ہو جائیں گے ان کو چھوڑ کر اپنے گھر والوں کو جنہوں نے ایمان لایا ہو اس کو کشتی میں سوار کرو اور ان کے ساتھ ایمان بہت ہی کم لوگ لائے تھے. نوح نے کہا کہ خداوند کا نام لے کر کہ اسی کے ہاتھ میں اس کا چلنا اور ٹھہرنا اور سوار ہو جانا, بے شک میرا پروردگار بخشنے والا اور مہربان ہے. اور وہ ان کو لے کر طوفان کی لہروں میں چلنے لگی. لہریں کیا تھیں, گویا پہاڑ تھے. اس وقت نوح نے اپنے بیٹوں کو کہ کشتی سے الگ تھا پکارا کہ بیٹا ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ, کافروں میں شامل نہ ہو. اس نے کہا میں ابھی پہاڑ سے جا لگوں گا, جو مجھے پانی سے بچا لے گا. انہوں نے کہا آج خدا کا عذاب سے کوئی بچانے والا نہیں ہے اور نہ کوئی بچ سکتا ہے مگر جس پر خداوند رحم کرے. اتنے میں دونوں کے درمیان لہر آہل ہوئی اور وہ ڈوب کر رہ گیا, اور حکم دیا کہ اے زمین اپنا پانی نگل جا اور اے آسمان تھم جا. تو پانی خشک ہو گیا اور کام تمام کر دیا گیا, اور کشتی کوہ جودی پر جا ٹھہری. اور کہہ دیا کہ بے انصاف لوگوں پر لعنت. اور نوح نے اپنے پروردگار کو پکارا اور کہا کہ اے پروردگار میرا بیٹا بھی میرے گھر والوں میں ہے, سو اس کو بھی نجات دے. تیرا وعدہ سچا ہے اور تو سب سے بہتر حاکم ہے. خدا نے فرمایا کہ نوح وہ تیرے گھر والوں میں نہیں ہے, وہ تو ناشائستہ افعال ہے. تو جس چیز کی تم کو حقیقت معلوم نہیں اس کے بارے میں مجھ سے سوال ہی نہ کرو, اور میں تم کو نصیحت کرتا ہوں کہ دانا بنو. نوح نے کہا پروردگار میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں کہ ایسی چیز کا تجھ سے سوال کروں جس کی حقیقت مجھے معلوم نہیں, اور اگر تو مجھے نہیں بخشے گا اور مجھ پر رحم نہیں کرے گا تو میں تباہ ہو جاؤں گا. حکم ہوا کہ نوح ہماری طرف سے سلامتی اور برکتوں کے ساتھ جو تم پر اور تمہارے ساتھ کی جماعتوں پر نازل کی گئی ہیں اتر آؤ. اور جو کچھ جماعتیں ہوں گی جن کو ہم دنیا کے
फवाइदे से महफूज करेंगे, फिर उनको हमारी तरफ से अजाब इलाही पहुँचेगा। जी जी, जो ये बहुत लंबी चौड़ी फहरिस्त है जो काम हुए हैं। अब देखिए किताब कुरान मजीद में हमने बहुत सारे पिछले एपिसोड्स में बहुत कुछ देखा। कहीं एक आयत में बात थी, कहीं 4 में, कहीं 3 में, कहीं 2 में, लेकिन यहाँ पर एक आयतों का सिलसिला जारी था। देखिए जब ज़्यादा आयतें हैं यहाँ पर कुरान मजीद में तो लाजमी है कि उसकी तफसील जो है बाइबल मुक़द्दस में बहुत ज़्यादा दी गई। किताब मुक़द्दस में बहुत खुल कर इस बात को सामने लाया गया है। इसमें तकरीबन 4 बाब हैं, 4 बाब 6 से लेकर 10 पैदाइश की किताब के। मगर मैं कुछ कलमात आपके सामने लाना चाहता हूँ, आपके रुए नज़र करूँगा ताकि आप ये समझ सकें कि किताब मुक़द्दस में वो सारी बातें हैं और तफसीर भी है उन बातों की, और वो सारी बातें भी जो कुरान मजीद में आप नहीं पाएंगे, लेकिन आपको समझ में आ जाएगा कि ये बातें बहुत ही सही हैं और होनी चाहिए। तो अब देखते हैं, मैं सबसे पहले पैदाइश की किताब के 6वां बाब पढ़ूँगा, उसके मैं कुछ आयत पढ़ता हूँ 5 से 8। और खुदावंद ने देखा कि ज़मीन पर इंसान की बदी बहुत बढ़ गई है और उसके दिल में के तसव्वुर और ख्याल सदा बुरे ही होते हैं। तब खुदावंद ज़मीन पर इंसान के पैदा करने से मलूल हुआ और दिल में गम किया, और खुदावंद ने कहा, मैं इंसान को जिसे मैंने पैदा किया है रोए ज़मीन पर से मिटा डालूँगा, इंसान से लेकर हैवान और रेंगने वाले जानवर और हवा के परिंदे तक, क्योंकि मैं उनके बनाने से मलूल हूँ। मगर नूह खुदावंद की नज़र में मकबूल हुआ। एक शख्स की वजह से, एक शख्स जिनका नाम था हज़रत नूह, उनकी वजह से खुदा जो है वो अपना इरादा बदल देता है। जी हाँ, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदा ने हज़रत नूह को चुना पैगंबर के तौर पर, पैगाम देने वाले के तौर पर, और हज़रत नूह ने पैगाम दिया लोगों को जाकर, लेकिन कोई उनकी मानने को तैयार नहीं था। जब उन्होंने बताया कि सैलाब आएगा, ऐसा होगा, क्योंकि उस ज़माने में आपको बता देते हैं कि ना बारिश होती थी ना सैलाब आते थे। ज़मीन का जो माहौल था वो बिल्कुल मुख्तलिफ था। जैसे शुरू में बताया गया कि पानी आसमान पे बादलों के ऊपर ठहरा हुआ था और नीचे नीचे पानी हुआ करता था, ऊपर था, लेकिन लोगों को मालूम नहीं था कि बारिश होती है। तूफ़ान का तो नामो निशान नहीं था, ओस ज़मीन को सरेआब करती थी। जी हाँ। फिर हम 7 का 1 पढ़ते हैं। 7 का, खुदावंद ने नूह से कहा, तो अपने पूरे ख़ानदान के साथ किश्ती में आ, क्योंकि मैंने तुझी को अपने सामने इस ज़माने में रास्तबाज देखा है। खुदा बहुत नाराज़ होता है और फिर वो सोचता है कि मुझे ज़मीन को ख़त्म कर देना चाहिए, सलाख कर देना चाहिए, धो देना चाहिए। लोगों ने इसे बिगाड़ दिया है, ख़राब कर दिया है। तो जब खुदा का अज़ाब नाजिल होता है तो खुदा इसी तरह से काम करता है। आज हम देख रहे हैं कोरोना वायरस जो है किस तरह से लोगों को मुतासिर कर रहा है, पूरे ज़माने को उसने हिला के रख दिया है। जी हाँ, जी हाँ। तो खैर खुदा सब पे रहम करे, सबको शादाब रखे। फिर हम देखते हैं 7 का 11 देखते हैं। नूह की उम्र का 600वां साल था कि उसके दूसरे महीने के ठीक 70वें तारीख को बड़े समुंदर के सब सोते फूट निकले और आसमान की खिड़कियां खुल गईं। आसमान की खिड़कियां खुल गईं मतलब आसमान से पानी बरसने लगा। वही पानी जो ऊपर ठहरा हुआ था, आज वो पानी ऊपर ठहरा हुआ नहीं है, ज़मीन पर आ चुका है वो पानी। और फिर उसके बाद और 40 दिन और 40 रात ज़मीन पर बारिश होती रही। जी हाँ, 17 में और 40 दिन तक ज़मीन पर तूफ़ान रहा और पानी बढ़ा और उसने कश्ती को ऊपर उठा लिया, सो किश्ती ज़मीन पर से उड़ गई। अब ये कश्ती की बात आती है जहाँ पर कुरान मजीद में लिखा है कि खुदा रूबरू होके उसने हज़रत नूह को बताया कि किस तरह से कश्ती को तैयार किया जाए, क्योंकि पहले कभी किसी ने कोई कश्ती वश्ती बनाई नहीं थी। तो आप कैसे बना सकते हैं, कैसे उस कश्ती को उतारेंगे, काहे से बनेगी। तो वो सारी चीज़ें खुदा ने हज़रत नूह को बताई कि किस तरह से बनाई जाएगी, कितनी लंबी होगी, कितनी चौड़ी होगी, कितनी गहरी होगी, कितना उसका वज़न होगा, कौन सी लकड़ी इस्तेमाल की जाएगी, और उसे वाटर प्रूफ जिसे हम कहते हैं कैसे किया जाएगा, उसमें बैलेंस कैसे पैदा किया जाएगा। तो सारा डिज़ाइन था हज़रत खुदा ने हज़रत नूह को दे दिया था। जी, पूरा का पूरा डिज़ाइन 21 हमने देखा। फिर हम देखते हैं 9 का 7 देखते हैं। और तुम वार हो और बढ़ो, और जब वो बच जाते हैं, सारे ज़मीन जो है ख़त्म हो जाती है, सारे लोग मर जाते हैं, उसके ऊपर कोई बचता नहीं है। यहाँ देखते हैं कि सबको ख़त्म कर दिया 7 के 21 में। और सब जानवर जो ज़मीन पर चलते थे, परिंदे और चौपाए और जंगली जानवर और ज़मीन पर के सब रेंगने वाले जानदार और सब आदमी मर गए। आसमान के फरिश्ते, आसमान के परिंदे भी मर गए, क्योंकि उनको
زمین نہیں مل رہی تھی، ہمیشہ وہ اڑ نہیں سکتا ہے، بیٹھنے کے لیے پرندہ اسے بیٹھنے کو چاہیے، آرام چاہیے، تو سارے کے سارے ختم ہو گئے، مٹ گئے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں نویں باب میں ہم دیکھتے ہیں ساتویں جو آیت ہے، اور تم برابر ہو اور بڑھو اور زمین پر خوب تم بارور ہو اور بڑھو اور زمین پر خوب اپنی نسل بڑھاؤ اور بہت زیادہ ہو جاؤ۔ جی پھر اس کے بعد 11 میں اس عہد کو پھر خدا جو ہے عہد کرتا ہے حضرت نوح کے ساتھ، یہاں سے خدا کے عہد کا ایک سلسلہ جاری ہوتا ہے، میں اس عہد کو تمہارے ساتھ قائم رکھوں گا کہ سب جاندار طوفان کے پانی سے پھر ہلاک نہ ہوں گے، اور نہ کبھی زمین کو تباہ کرنے کے لیے پھر طوفان آئے گا۔ تو اسی لیے آج ہم دیکھتے ہیں کہ زمین اور جو سمندر ہے، زمین کو خدا نے اٹھا دیا ہے، اٹھی ہوئی ہے زمین، کہ پوری زمین کے اوپر پانی نہیں چھا سکتا، اتنا پانی نہیں ہے زمین کے اوپر، اور کیونکہ خدا نے یہ قسم کھائی کہ پوری زمین کو نہیں ڈبائے گا۔ جی ہاں، عہد کیا انسان کے ساتھ، حضرت نوح کے ساتھ۔ اور پھر 13 میں فرماتا ہے خدا پاک، میں اپنی کمان کو بادل میں رکھتا ہوں، وہ میرے اور زمین کے درمیان عہد کا نشان ہوگی۔ دھنک، اسے ہم دھنک کہتے ہیں، رینبو۔ جی ہاں، اور ایسا ہوگا کہ جب میں زمین پر بادل لاؤں گا تو میرا کمان بادل میں دکھائی دے گا، وہ کمان جو ہے دے گی۔ آپ دیکھ سکتے ہیں، ہم اکثر جب چھوٹے ہوا کرتے تھے کیسے دوڑتے تھے رینبو کو دیکھنے کے لیے، دھنک کو دیکھنے کے لیے۔ جی ہاں، تو یہ وہ باتیں ہوئی ہیں جو کہ کتاب مقدس میں صاف طور سے لکھی گئی ہیں، اور آپ نے خود دیکھا اور پڑھا کس طرح سے قرآن مجید میں بھی مندرج ہیں۔ تو کیسے کہہ سکتے ہیں کہ کتاب مقدس کو بدل دیا گیا؟ جی ہاں، بیان کرنے میں تھوڑا سا فرق ہے۔ قرآن کئی سال بعد لکھا گیا، ایک الگ زبان میں لکھا گیا، ایک الگ زمانے میں لکھا گیا، الگ ملک میں ایک الگ ملک میں لکھا گیا، ایک الگ تہذیب میں لکھا گیا، ایک الگ قوم کے بیچ میں لکھا گیا۔ یہ جو قوم تھی، یہ یہودی قوم کا لکھا ہوا ہے کتاب مقدس، یہ ان کو دی گئی تھی، یہودیوں کو اور مسیحوں کو۔ مسیح وہ تھے جو کہ کسی زمانے میں یہودی تھے لیکن مسیح پر وہ ایمان لے آئے تھے۔ اب یہاں پر ایک اور قابل غور بات یہ ہے، آپ لوگ تو جانتے ہیں کہ مسیح زمانے میں واپس آنے والے ہیں، آپ کا ایمان ہے۔ تو مسیح نے کہا ہے کہ جس طرح نوح کے زمانے میں لوگ کھاتے پیتے تھے، پارٹیاں ہو رہی تھیں، مزے کرتے تھے، شادیاں ہوتی تھیں، اسی طرح سے زمانے میں ہوگا، اور اچانک مسیح کی آمد ثانی ہوگی۔ میں یہاں ایک بات اور کہنا چاہوں گا، جب خداوند نے، جی جیسا کہ ہم نے قرآن مجید میں بھی پڑھا اور کتاب مقدس میں بھی، جی خداوند نے حکم دیا حضرت نوح کو، وہ کشتی بنا رہے تھے، جی تو جب وہ کشتی بنا رہے تھے، جو لوگ آس پاس سے گزرتے تھے وہ ان کی مذاق اڑاتے تھے، جی ہاں، ان کی ہنسی کرتے تھے، کیونکہ انہوں نے کبھی کوئی چیز دیکھی نہیں تھی۔ بھائی سیلاب نہیں آیا تھا، اتنا پانی، کہہ رہے تھے کیا بیوقوف آدمی، جو چیز کبھی ہوئی نہیں، جو کسی نے دیکھی نہیں، اس کو کیسے وہ کر رہا ہے، تصور کر رہا ہے۔ لیکن انہوں نے خدا کی بات کو جھٹلایا، حضرت نوح کی بات کو جھٹلایا، اور اس کے بعد میں سارے غرق ہو گئے۔ جی یعنی انہوں نے حضرت نوح کا نہیں بلکہ خدا کا مذاق اڑایا۔ جی ہاں، کیونکہ جو بات خداوند نے حضرت نوح سے کہی تھی وہی وہ ان سے کہتے تھے، تو وہ مذاق اڑاتے تھے۔ تو وہ حضرت نوح کا نہیں، خدا کا مذاق تھا۔ آج بھی اس زمانے میں بہت سے لوگ ایسے ہیں جو خداوند کا مذاق اڑاتے ہیں، اور ہمیں معلوم ہے کہ ایسے لوگ ناس کے گڑھے کے کنویں کے اس پر بیٹھے ہیں، جانے کب گر جائیں۔ تو عزیزو، توبہ کریے، خداوند پر ایمان لائیے، خداوند مسیح پر ایمان لائیے، انجیل شریف کو پڑھیے، آپ کی سب سمجھ میں آ جائے گا۔ جی ہاں، جو آپ نے بھی بات کہی بہت صحیح اور بجا بات آپ نے فرمائی ہے، بلکہ میری زبان سے ان باتوں کو چھین لیا ہے۔ دیکھیے جناب، اگر آپ یہ مانتے ہیں کہ حضرت نوح کے زمانے میں یہ سب ہوا تھا، اور وہ بات اس کتاب میں درج ہے، پہلے اس میں درج ہوئی تھی جسے کتاب مقدس میں لکھا گیا ہے، تو پھر آپ اس کتاب سے منکر کیسے ہو سکتے ہیں؟ اس کا انکار کیسے کر سکتے ہیں؟ اس پہ غور فکر کیجئے، خدا آپ پر مہربان ہو۔ تو عزیزوں، یہاں پر ہم اجازت چاہتے ہیں، پھر ملاقات ہوگی ہمارے اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔ خدا حافظ۔